साथ संगत जी, मुझे याद नहीं आ रहा कहीं बुक में था कि कहीं अखबार में मैंने पढ़ा था, कहीं मैंने पढ़ा था कि 3 लड़कियां थी, दरख्तों के बारे में लिखती थी, ट्री के बारे में लिखती थी, हर ट्री के बारे में वीडियो बनाती थी और इनकी वीडियो वायरल भी होती थी, बहुत मशहूर होती थी। तो किसी ने इनको मशवरा दिया कि तुम लोग अच्छी वीडियो बनाते हो, अच्छे अच्छे पेड़ों की, अच्छे अच्छे दरख्तों की, क्यों नहीं जंगल में जाके वहाँ पर अच्छे से अच्छा पेड़ होता है, उनकी वीडियो बनाओ और भी मतलब मशहूर हो जाओगे और भी पैसे कमाने लगोगे, बहुत कुछ तुम लोगों को मिल सकता है। अभी ये छोटे छोटे दरख्त हैं बाहर, इतने मतलब ख़ास भी नहीं है, आप इनकी बनाते हो, आपको इतनी इज़्ज़त मिलती है, आप इतने पैसे कमाते हो। अगर जंगल के अंदर चले गए तो बहुत कुछ हासिल कर सकते हो। इन तीनों को भी इस लालच ने मारा, ये तीनों भी जंगल की तरफ चली गई, अकेली तीनों लड़कियां। अब इन्हीं के साथ भी यही किस्सा हुआ, ये हकीकत किस्सा है, बिल्कुल हकीकत है। इन तीनों के साथ भी यही हुआ, ये भी एक दरख्त देखते, एक पेड़ देखते, उनको खूबसूरत लगता, फिर कहते नहीं आगे चलते हैं, हो सकता है इनसे अच्छा हमें नज़ारा मिल जाए, इससे अच्छा हमें दिखने को मिल जाए जो हम शो कर सकें पब्लिक में। ऐसे करते करते आगे बढ़ते गए और तो ये जंगल के ऐसे एरिया में पहुंच गए कि जहां पाँव रखो तो दलदल था, जमीन नहीं थी, बस पाँव रखो तो इंसान गया, और पीछे सारा भूल गए कि कहाँ से हम आए थे, कहाँ हमें जाना है। बस ये अपनी मस्ती में हंसते हंसते, इनके ज़हन में ये था कि कुछ अच्छा मिले, कुछ अच्छा मिले, उसमें करते करते ये आ गए। आप पहुँचे तो सही, अब हैरान, अब आगे जा नहीं सकते, पीछे रास्ता भूल गए, अब क्या करें, अब रात होने वाली है। अब इनको एक दरख्त मिलता है, जो वो ऐसा दरख्त बना हुआ होता है कि उस दरख्त में इंसान बैठ भी सकता है और आराम भी कर सकता है। जैसे तैसे रात उन्होंने उस दरख्त पे तीनों लड़कियों ने गुजारी, तीनों लड़कियों ने रात वहीं पे गुजारी। जानवरों के आवाज़ें थी, शोर था जानवरों का, दरख्तों का, देखो हवा चलती है तो दरख्तों का कैसे आवाज़ें निकलती है, वो शोर था। आखिर जैसे तैसे डर के चाहे जैसे भी रात गुजारी। अब सुबह इन्होंने फैसला किया, वहाँ लिखा हुआ था कि सबसे गलत फैसला इनका यहीं पर हुआ, सबसे जो गलत सोच थी ना इनकी यहीं पर आई, कि ये इन तीनों ने फैसला किया कि एक जाएगा खाने पीने की तलाश में, एक जाएगा रास्ते को ढूंढने के लिए कि हम कहाँ से आए थे, कहाँ से जाना है, हमें वापस जाना है, उसकी तलाश में। और एक खुद जो थी वो लड़की, वो खुद अच्छे की और की तलाश पे कि अच्छा पेड़ मुझे मिल जाए, कहते मैं इससे आगे जाऊंगी, दलदल से आगे जाऊंगी। तो इनका सबसे बड़ा जो था ना गलत फैसला यही था कि ये तीनों अलग अलग हो गई, अपने आप को इन्होंने अलग अलग कर दिया। तो ये अभी लड़की जाती है, जो छोटे छोटे पत्थर होते हैं वहाँ रखे होते हैं, छोटी छोटी चट्टानें होती हैं, उन चट्टानों पे मतलब पाँव रख रख के ऐसे आहिस्ता आहिस्ता दलदल से ये पार करती आगे। आगे देखती है और भी ज़्यादा खौफनाक दलदल, खौफनाक मतलब ज़मीन, दरख्त, कोई भी ऐसा इसको दरख्त नहीं मिला जिस पर ये वीडियो बना सके। पीछे से बैग था, बैग में मतलब पानी की बोतलें, खाने पीने की जो चीज़ें थी वो बैग में इसके मौजूद थी। तो ये वापस होती है, कहती यहाँ पर सही नहीं है, बस एक लड़की को भेजा है रास्ते में ढूंढने के लिए कि हम कहाँ से आए थे, जो हमें
اچھے درخت ملے تھے، ہم وہیں سے ویڈیو بنا کے نکل جائیں گے۔ تو یہ واپس ہوتی ہے، جیسے واپس ہوتی ہے آہستہ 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 آہستہ، تو یہاں پر رات ہو جاتی ہے، تو اسی درخت پر آ کر ٹھہرتی ہے، کیونکہ اس نے بولا تھا کہ جو بھی واپس آئے گا تو اسی درخت پر آئے گا۔ تو یہ درختوں کے نشان لگاتے جاتے ہیں، وہ دونوں لگاتے جاتے ہیں۔ تو اب رات ہوئی، یہ آ کر اسی درخت پر بیٹھ گئی، اب پوری رات گزر گئی، صبح ہو گئی، یہ اکیلی کی اکیلی درخت پر بیٹھی، وہ دونوں نہیں آئے، ان کا ویٹ کر رہی ہے، ابھی آگے بھی نہیں بڑھ سک رہی، پیچھے بھی نہیں بڑھ سک رہی کہ وہ آئیں گے، مجھے ڈھونڈیں گے۔ اب یہ یہاں پر بیٹھی ہے بے چین، چین نہیں آ رہا اس کو، ابھی اکیلی ہے، جانوروں کا خوف بھی ہے مگر پھر بھی اکیلی ہے۔ تو اسی پہ 4-5 دن گزر جاتے ہیں، نہیں آتے۔ تو یہ کیا کرتی ہے، اب دلدل پر تو رہ نہیں سکتی ہے، پیچھے جا نہیں سکتی ہے، اس کو راستہ پتہ نہیں ہے، جانور کھا بھی سکتے ہیں۔ اب یہ اسی درخت پر چھوٹی سی جھونپڑی کی طرح، ایسے چھوٹا سا کمرے کی طرح بنا لیتی ہے اسنی لکڑیوں سے، وہ بنا کے وہاں بیٹھ جاتی ہے۔ جو بوتلیں اس کے پاس تھی، جب بارش ہوتی ہے تو وہ بارش کا پانی انہی بوتلوں میں بھر کے رکھتی ہے، گھونٹ گھونٹ پیتی ہے، اور جو اس درخت پہ جو کڑوے پھل تھے وہ آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا کر کے کھاتی ہے۔ کڑوے ہوتے ہیں، بہت زیادہ کڑوے ہوتے ہیں، اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے اب اس کو کچھ نہ کچھ تو کھانا ہے، یہ وہی کڑوے پھل توڑتی ہے، کھاتی رہتی ہے، اور اس درخت پہ جو کیڑے ہوتے ہیں، کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں، کئی درختوں پہ بھی کئی جیو ہوتے ہیں، انہی جیووں کو بھی کھانا شروع کر دیتی ہے آہستہ آہستہ۔ اسی طرح ساتھ سنگت جی کرتے کرتے 6 سال گزر جاتے ہیں، اس کو اسی درخت پر بیٹھے ہو، 6 سال پورے مکمل 6 سال ہو جاتے ہیں اس کو وہیں پر بیٹھے ہوئے، اور ان دونوں کا کہیں بھی پتہ نہیں ملتا۔ وہ جو 2 لڑکیاں چلی گئی، ان کو جانوروں نے کھایا یا کوئی اٹھا کر لے گیا یا کسی نے مارا، کچھ بھی پتہ نہیں چلتا۔ ایسے میں ایک درخت آتا ہے، ایک جہاز آتا ہے، اس جہاز کو یہ اپنی بوتل دکھاتی ہے، ایسے کھڑی نہیں ہو سکتی، مطلب ایسے میں وہ آتے ہیں تو ان کو ویسے بھی ان کو بھی درختوں کا مظاہرہ کرنا تھا، جو جہاز میں تھے ان کو بھی، وہ اترتے ہیں، دیکھتے ہیں تو اس جھونپڑی میں چھوٹی سی جھونپڑی بنی ہوئی ہے، اس نے بوتل کا اشارہ کر دیا تھا، تو ایک لڑکی نکلتی ہے، اب یہ اس کو اٹھاتے ہیں، اس کی ہیلپ کرتے ہیں۔ اسی نے یہ لکھا تھا کہ جب میں جھونپڑی سے نیچے آئی تو میں گھوم بھی نہیں سک رہی تھی، کیونکہ 6 سال میں اسی چھوٹے سے روم میں رہی، میں گھومی بھی نہیں، ڈر کے مارے میں اس کمرے سے باہر نکلتی نہیں تھی، چھوٹے سے لکڑی کے کمرے سے وہیں پر بیٹھی رہتی تھی، اور ایک بال تھا میرے پاس، فٹ بال تھا، اسی کے ساتھ میں باتیں کرتی تھی، اسی کے ساتھ غصہ کرتی تھی، اسی کو سب چیز بتاتی تھی، باقی نہ میرے ساتھ کوئی بولنے والا تھا، نہ میری کوئی سننے والا تھا، نہ میں نے کبھی کسی کی آواز سنی تھی، کچھ بھی نہیں تھا۔ 6 سال میں نے کیڑے مکوڑے پتہ نہیں کون کون سے جی کھا کے، وہ کڑوے پھل کھا کے میں نے اپنے آپ کو زندہ رکھا۔ اتنی پیاس لگتی تھی، بارش کا انتظار کرتی تھی، جب بارش ہوتی تھی تو پانی بھر کے رکھتی تھی میں، اتنا کہتے کہ میں نے 6 سال ایسی مشکل زندگی گزاری، صرف اور کی تلاش، اور چاہیے اور چاہیے۔ تو شروع میں جب ہم تھوڑا سا آگے جنگل میں آئے تھے تو ایسے درخت تھے ہمارے آگے سامنے ہمارے تھے کہ ہم اچھی سی اچھی ویڈیو بنا سکتے تھے، مگر ہم کیا کرتے ہیں کہ اور اچھا اور اچھا اور اچھا اور اچھے میں ہم سب کچھ کھو دیتے ہیں، اور میں تکلیف ہے،
कोई सुकून नहीं है, कुछ नहीं मिलता। जो परमात्मा हमें दे रहा है हम उसमें शुक्रगुजार करें। हम सिर्फ आगे बढ़ने में लग जाते हैं, फिर पीछे कुछ नहीं रह जाता। ढूंढते रहे इनको, इनके माँ बाप ये कहीं नहीं मिले। वो सिर्फ एक लड़की मिली जिन्होंने अपने हिम्मत से, ये भी एक हिम्मत है साथ संगत जी, उस लड़की की ऐसी हिम्मत के 6 साल उसने अपने जिंदा रखने के लिए, उसको जो मिला उसने खाया, अपने आप को जिंदा रखा, अपने आप के साथ वो लड़ी, अपनी हालात के साथ वो लड़ी। तकलीफ हुई उसको बहुत, मगर लड़ के बाहर निकली। पता नहीं फिर कितना अरसा लगा इसको जमीन पे घूमने के लिए, उसकी टांगें ऐसे जुड़ गई थी बिल्कुल। तो ये है और की ख्वाहिश में, और हम कहते तो हैं कि इससे और आगे, इससे और आगे। ये दुनिया किसी को कुछ नहीं देती, किसके लिए और करते हो। जो थोड़ा सा मिल रहा है, सुकून का मिल रहा है, परमात्मा के नाम के साथ मिल रहा है, उन्हीं के साथ शुक्र करो। वही चीज़ है हमारे लिए। ज़िंदगी एंजॉय करो, ज़िंदगी का मज़ा लो। इस दुनिया का